एक ही दिन में दूसरा इस्तीफा है। मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा ने भी इस्तीफा दे दिया है। इससे पहले तानिया दरोज का भी इस्तीफा सामने आया था, ताहाल वजूहात सामने नहीं आई। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया है। जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने भी इस्तीफा दे दिया है। आज की ये दूसरी बड़ी खबर है। अगर ऐवान हुकूमत की बात की जाए तो आज का ये दूसरा इस्तीफा है। इससे पहले तानिया दरोज ने इस्तीफा दिया, जबकि अब मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने भी इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफे की वजूहात क्या हैं, मामलात क्या हैं, ये आपको अपडेट करेंगे। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया है। इससे पहले जब पोलियो मुहिम चलाई जा रही थी तो पोलियो मुहिम को लेकर बहुत ज्यादा बातें की जा रही थी कि इसको किस तरह से कामयाब किया जाएगा। मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया। याद रहे कि इन दोनों लोगों के बारे में आम तौर पर यही बात कही जाती है कि ये दोनों लोग इमरान खान के कहने पर पाकिस्तान आए थे, और खुसूसी तौर पर मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा के बारे में भी ये बात कही जाती है कि इनको वजीर आजम इमरान खान के कहने पर पाकिस्तान बुलाया गया। इस पर बात करते हैं अपने नुमाइंदा हुसैन अहमद से। हुसैन अहमद, वजूहात क्या हैं, कौन सी ऐसी वजूहात हैं कि जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया? जी बिल्कुल, मुआविन खुसूसी बराए से डॉक्टर जफर मिर्जा का ट्वीट सामने आया है जिसमें उन्होंने कहा है कि उन्होंने अपने ओहदे से जो है वो इस्तीफा दे दिया है। इससे पहले हमने देखा था कि जो डिजिटल पाकिस्तान की जो तानिया दरोज थी उनका इस्तीफा सामने आया था, और अब जफर मिर्जा का कहना है कि इमरान खान के कहने पर पाकिस्तान आया था और वो WHO में जो है वो काम कर रहे थे, जिसके बाद वो पाकिस्तान के जो मुआविन खुसूसी बराए सेहत जो है वो बने थे। पाकिस्तान की खिदमत एजाज की बात है, उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है। जफर मिर्जा की जानिब से जो है वो जो रिजाइन है वो उन्होंने ट्वीट के जरिए कहा है। इससे पहले कुछ उनके खिलाफ कुछ केसेस और कुछ तहकीकात भी जो है वो सामने आई थी। एक जो ड्रैब के हवाले से जो मास्क की स्मगलिंग का केस था वो FIA के पास था, जिसमें उन्हें क्लीन चीट मिल गई थी। ताहम जो दूसरा स्कैंडल जो है वो कुछ जो अद्वियात के हवाले से था, उस हवाले से भी कुछ चीज़ें जो है वो सामने आई थी, जिस पर नैब की जानिब से भी जो है वो तहकीकात जो है वो की गई थी। ताहम अब जफर मिर्जा की जानिब से ट्वीट किया गया कि पाकिस्तान की खिदमत एजाज की बात है और वो पाकिस्तान आए थे वज़ीर आज़म इमरान खान के कहने पर। इससे पहले वो फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे थे WHO में, और आज हमने देखा कि दूसरा बड़ा इस्तीफा जो है वो सामने आया है। पहले एक इस्तीफा तानिया दरोज का आया है और अब मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा का ये इस्तीफा जो है वो सामने आया है। और डॉक्टर जफर मिर्जा ने जो अपना इस्तीफा है वो वज़ीर आज़म इमरान खान को जो है वो भिजवा दिया है। जी हुसैन अहमद हमारे साथ रहिएगा। सीनियर तज्जियाकार इरशाद आरिफ साहब ने हमें ज्वाइन किया। इरशाद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कुछ देर पहले वज़ीर आज़म की मुआविन खुसूसी तानिया दरोज साहिबा मुस्ताफ़ी हो चुकी हैं। अब मुआविन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा ने इस्तीफा दे दिया है। क्या आप ये समझते हैं कि जो केस चल रहा था या जो बात की जा रही थी अपोजिशन की जानिब से कि इनसे इस्तीफा भी लिया जाए, इनके अगर असासे सामने लाए हैं, ये उसी तसलसल की एक कड़ी कहा जा सकता है? देखिए, इसमें दो चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तो तानिया दरोज के हवाले से कुछ फंडिंग का मामला है, और जनाब जफर मिर्जा साहब के हवाले से वो दवाइयों की जो दरामद का इशू था इंडिया से, वो भी है। लेकिन बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि दोहरी शहरियत का जो मामला था उसको वज़ीर आज़म ने और उनकी कैबिनेट ने और उनके साथियों ने सीरियस लिया है, क्योंकि अवामी सतह पर यह शदीद तनकीद हो रही थी कि वज़ीर आज़म साहब ने आखिर दोहरी शहरियत के लोगों को अहम ओहदे क्यों दे रखे हैं। और उसकी वजह यह है कि ये एक मफादात का तसादुम भी होता है कि आप एक दूसरे मुल्क के शहरी हैं और पाकिस्तान में बैठ के आप फैसला साजी करते हैं, और अगर किसी मौके पर खुदा न खास्ता पाकिस्तान के मफादात और उस मुल्क के मफादात का टकराव हो जिसके वो शहरी हैं, जहाँ का वो हल्फ उठा चुके हैं शहरियत का, वफादारी का, तो ये वफादारी मुनकसिम होगी, मफादात का टकराव होगा और फिर पाकिस्तान को नुकसान पहुँच सकता है। इसका दूसरा पहलू भी है, और वो ये है कि आमतौर पर ये तनकीद की कह दिया जाता है, दलील दी जाती है कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी यहाँ जो तरसीलात ज़र भेजते हैं, मुबादला भेजते हैं, उनको क्यों ओहदे न दिए जाएं। हर बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो है या तारकीन वतन में से उनको ना ये ओहदे दिए जाते हैं, ना उन पर कोई तनकीद होती है। तनकीद उन लोगों पर होती है जो दोहरी शहरियत के हामिल हैं और किसी दूसरे मुल्क की वफादारी का हल्फ उठा चुके हैं। तो उनकी वफादारी तकसीम नहीं होनी चाहिए, और पाकिस्तान में उनको अहम ओहदे ख़ासतौर पर काबीना में बिठाना, अहम फैसलों में शरीक करना, ये अवाम को काबिल कबूल नहीं है
کہ اس سے اور دوسرا جو سب سے اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ان لوگوں کا پاکستان میں کوئی بہت زیادہ سٹیک نہیں ہوتا. ہم نے ماضی میں دیکھا کہ جو لوگ پاکستان میں اہم عہدوں پر مثلا شعیب صاحب جو تھے وہ ایوب خان کے وزیر خزانہ تھے, بعد میں معین قریشی صاحب وزیر اعظم بنے, اس ملک کے شوکت عزیز وزیر اعظم بنے, لیکن جس دن ان کا عہدہ ختم ہوا, منصب چھوڑا, انہوں نے مراد ختم ہوئی, انہوں نے بستر اٹھایا جو بریف کیس تھا اور جا کے اپنے وطن جہاں کی وہ شہریت لے چکے تھے وہاں جا کے بس کے, اور پاکستان میں ایک دن رہنا بھی اور دوبارہ آنا بھی پسند نہیں کیا. تو ایسے لوگوں کو آپ مناسب کیوں دیتے ہیں؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر وزیر اعظم کے کہنے پر ان لوگوں نے استعفیٰ دیا ہے یا ان لوگوں نے از خود عوامی تنقید پر استعفیٰ دے دیا ہے تو یہ ایک قابل تعریف بات ہے کہ کم از کم انہوں نے حمیت کا, غیرت کا مظاہرہ کیا. ماضی میں ہم دیکھتے رہے ہیں کہ جتنی بھی عوامی تنقید کسی عہدیدار پر ہوتی رہی, خواہ وہ کرپشن کے ایشو پر تھی, خواہ وہ دوہری شہریت کے ایشو پر تھی یا کسی اور معاملے پر تھی, تو نہ تو وزیر اعظم نے یا حکمران نے اس کا کوئی نوٹس لیا, نہ متعلقہ آدمی نے کوئی نوٹس لیا. تو آج 2 استعفے آنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان اور موجودہ حکومت کی ساکھ بہتر ہوئی ہے اور ان لوگوں نے بھی ایک میں سمجھتا ہوں کہ عزت کمائی ہے. ان لوگوں نے بھی عزت کمائی ہے. ارشاد صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. سہیل اقبال بھٹی بیورو چیف اسلام آباد ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سہیل اقبال بھٹی, یہ تو وہ بات ہے جو سامنے آ چکی کہ انہوں نے استعفیٰ دیا, ایک دن میں 2 استعفے, بہت بڑا قدم ہے, چاہے عمران خان صاحب کے کہنے پر اٹھایا گیا یا از خود انہوں نے استعفیٰ دیا. اس کی جو ہڈن وجوہات ہیں ان پر روشنی ڈالیے گا. دیکھیے, گزشتہ چند ماہ سے عوام اور اس کے ساتھ ساتھ میڈیا کی جانب سے بہت سے سوالات اٹھے اور اس کے ساتھ ساتھ ان کیبنٹ ممبران, کیبنٹ میں بھی کچھ ممبران نے اس معاملے کو ٹیک اپ کیا اور کابینہ کے اجلاسوں کے دوران اس معاملے کے اوپر بہت کھل کر گفتگو ہوتی رہی. بالخصوص جو مفادات کا ٹکراؤ کا معاملہ ہے, دوہری شہریت کا معاملہ ہے, تو یہ ایک بڑی ڈبیٹ تھی جس کے نتیجے میں وزیر اعظم عمران خان نے یہ اناؤنسمنٹ کی تھی کہ جتنے بھی معاملے خصوصی ہیں وہ اپنی دوہری شہریت سے متعلق اور اپنے اثاثوں سے متعلق ان کو ڈکلیئر کریں. جب انہوں نے سب چیزیں اپنے ڈکلیئر کی تو اس کے بعد ایک نئی ڈبیٹ نے جنم لیا جو تاحال ختم نہیں ہوئی. اس حوالے سے الٹیمیٹلی ایک پریشر ضرور بلڈ ہوا تھا اور ایک بہتری کی گنجائش بھی پیدا ہوئی تھی کہ جب تک گزشتہ کئی دہائیوں سے ایک دوہری شہریت شامل افراد کو اہم ترین عہدے پر تعینات کرنے کا سلسلہ جاری ہے, اب اسے شاید ریویو کیا جائے. اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سے معاملات تھے. اگر ہم ثانیہ کی بات کریں تو ان کا جس طریقے کے ساتھ جہانگیر ترین نے ان کو کردار ادا کیا, ان کو اہم ترین عہدہ دلوانے میں, پھر ایک کمپنی قائم ہوئی جس کے اندر جہانگیر ترین صاحب بھی ڈائریکٹر رہے. اس کے بعد جو ان کا مختلف فنڈنگ ہوتی رہی, اس حوالے سے بھی بہت سے شکوک و شبہات و سوالات اٹھے, تو دوہری شہریت کا معاملہ پھر سامنے آیا. تب ان کے پاس کوئی گنجائش رہ نہیں گئی تھی کہ وہ اپنے عہدے پر فائز رہتی. اگر ڈاکٹر ظفر مرزا کی بات کریں, وہ بھی دوہری شہریت کے حامل ہیں اور جب وہ آئے تھے تو اس وقت ایک تاثر موجود تھا لیکن کیبنٹ بھی اور مارکیٹ میں بھی کہ وہ کراچی کے کچھ فارماسیوٹیکل وافر گروپ سے جنہوں نے انہیں یہاں پر معاملے خصوصی لگوانے میں اہم رول پلے کیا. تو ہم یہ تاثر دیا گیا تھا کہ وہ وفاقی حکومت کے ماتحت چلنے والے اسپتال اور جو دیگر میڈیکل انسٹیٹیوٹ ہے ان میں ریفارمز لائیں گے. وہ ریفارمز لانے میں مکمل طور پر ناکام رہے. کسی بھی ایک ادارے کا مستقل نہ سربراہ لگا نہ وہاں پر ڈھاک کے اندر خاتمہ ہوا. بھارت سے خلاف ضابطہ ادویات امپورٹ ہوئی. وفاقی کابینہ کے فیصلے کے برخلاف پرائم منسٹر نے نوٹس لیا, انکوائری ہوئی تو پتہ چلا کہ ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب کا اس کے اندر کردار موجود ہے. صرف یہ نہیں بلکہ ایک اور مشیر بھی تھے جن کا اس کے اندر رول تھا, جنہوں نے کیبنٹ کو ایک سائٹ کے کرتے ہوئے اپنا رول پلے کیا. اس کے بعد بہت سے سوالات مسلسل اٹھ رہے تھے بالخصوص فارماسیوٹیکل کمپنیوں کے کردار کے حوالے سے. جب حکومت نے فارماسیوٹیکل کمپنیوں سے ان قیمت میں اضافے کا خود جو ان کے پاس اختیار حاصل تھا, جو 2018 کی پالیسی کے تحت تھا, حکومت نے جب اسے ختم کرنا چاہا تو ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب نے حکومت کی پرائم منسٹر کے ڈائریکشن کے برخلاف بھرپور رول پلے کیا اور ایک مشیر کے ساتھ مل کر انہوں نے سمری ہی سیکٹری کیبنٹ سے بات کر کے وڈرا کروا دی تھی. تو یہ بہت بڑا معاملہ تھا کہ پوری حکومت کیبنٹ چاہتی ہے کہ جو کمپنیاں اضافی قیمت وصول کرتی ہیں, لوٹ مار کرتی ہیں, تو اگر ہم نے راستہ روکنا ہے تو پالیسی پر ریویو ہونا چاہیے. لیکن ڈاکٹر ظفر مرزا صاحب اس کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ بنے. الٹیمیٹلی حکومت نے وہ فیصلہ تو کر لیا لیکن ان کے اوپر ایک سوالی نشان لگ گیا تھا کہ وہ کن کے مفادات کا تحفظ کر رہے, تو لہٰذا ان کا بھی شاید جانا ٹھہر گیا تھا. اور یقینی طور کے پر ان دونوں شخصیات کا جو استعفیٰ ہے پرائم منسٹر سے کنسلٹیشن کے بعد اور ان کی ڈائریکشن کے بعد ہی یہ لوگ اپنے عہدے سے الگ ہوئے ہیں. جی
सही, बहुत शुक्रिया सुहेल इकबाल भट्टी, हमें आगाह कर रहे थे। जफर मिर्जा ने भारत से खिलाफ ज़ाब्ता अद्वियात दरामद की, ये वजह भी बनी, और इससे पहले वज़ीर आज़म के हुक्म पर जब इंक्वायरी की गई थी तो इनके साथ एक और मुशीर का भी नाम आया था।